अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, हम देखते हैं कि इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट के अंदर जो सबसे बड़ा जलजला आया वो इस सूरत में आया कि डोनाल्ड ट्रंप इक़्तिदार की बागडोर संभालते हैं, सुपर पावर अमेरिका की, और उसके साथ ही आते ही वो एक टैरिफ का एक तूफान बदतमीज़ी रेस करते हैं। एक ट्रेड वॉर जैसी सिचुएशन दुनिया में जो है इस वक्त चल निकली है, और इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि यूनिलेटरलिज्म और आइसोलेशनिज्म का दौर, हमें लगता है कि इस वक्त जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो बड़े डिसरप्टिव मोड के अंदर है। ऐसे में अगर जो है टेंशन्स अमेरिका, सुपर पावर अमेरिका और इकोनॉमिक सुपर पावर चाइना, या आप इसे इमर्जिंग सुपर पावर भी कह सकते हैं, अगर इन दोनों के दरमियान ये टेंशन्स, ये एस्केलेशन बढ़ती है, तो इस तमाम सिचुएशन के अंदर पाकिस्तान के लिए बैलेंसिंग एक्ट करना वो कितना मुश्किल हो सकता है, या पाकिस्तान जो है वो समझ चुका है, अपना लेसन पाकिस्तान जो है वो ले चुका है कि किसी एक सुपर पावर के ऊपर रिलाई करने के कितने बड़े लॉन्ग टर्म नुकसानात हो सकते हैं। तो अब पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? पाकिस्तान एक न्यूट्रल, एक ऐसी फॉरेन पॉलिसी, जैसे कि हमने देखा कि इंडिया ने हमेशा से तमाम सुपर पावर्स के साथ ताल्लुकात भी रखे, किसी एक कैंप में जाने की बजाय उसने अपने जो है दाखिली मफादात को ज़्यादा फोकियत दी। पाकिस्तान के लिए सबसे ज़्यादा प्रूडेंट वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है? इन तमाम पहलुओं के ऊपर रोशनी डालेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हसन दाऊद साहब, चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट एक्सपर्ट है, चाइनीज़ अफेयर्स के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अच्छा, जो डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंसी है उसको पाकिस्तान के हवाले से भी एक बहुत बड़ा चैलेंज के तौर पर भी देखा जा रहा है, चूँकि जिस तरह आते ही अपने दोस्तों के ऊपर भी, दुश्मनों के ऊपर तो हमें पता है एक्सपेक्टेशन थी, दोस्तों के ऊपर भी उसने एक टैरिफ्स का एक तूफान लगा दिया, बड़ी बड़ी धमकियाँ, बड़े बड़े बुलंदो बांक दावे। तो ऐसे में आप क्या समझ रहे थे कि जो डोनाल्ड ट्रंप इक़्तिदार के अंदर आएगा, पाकिस्तान को क्या फौरन से ही अपना कोई लायामल तैयार करना, और पाकिस्तान वेट एंड सी की पॉलिसी में रहे, या अभी तक हम स्ट्रेटेजिक पेशेंस जो अभी तक दिखा रहे हैं वही वाला रास्ता सही है? जी, बहुत शुक्रिया। आई थिंक कि इस वक्त जिसे कहते हैं ट्रंप 2.0 की डिस्कशन जो है बहुत ही ज़्यादा नेशनली, इंटरनेशनली इस पे हो रही है, और ये कोई अनएक्सपेक्टेड नहीं था। प्रेसिडेंट ट्रंप वाज वेरी क्लियर। उन्होंने अपनी जो इलेक्शन मैनिफेस्टो दिया था, जो डिबेट्स थी, जो डिस्कशंस थी, उसके अंदर उन्होंने कुछ चीज़ों को हाईलाइट किया। नेचुरली उन्होंने ये हाईलाइट किया था कि वो एक चाइना को एज अ कंपेटिटर देखते हैं, और उस कंपेटिटर का जो इन्फ्लुएंस है उसको कम करने की कोशिश करेंगे। उन्होंने ये भी कहा था कि वो कुछ ममालिक जो कि बकौल उनके कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स और कुछ ड्रग्स और लोगों की मूवमेंट, फ्री मूवमेंट हो रही है, उसको कंट्रोल करने के लिए टैरिफ मेजर्स लेंगे, जिस तरह उन्होंने मैक्सिको और कनाडा पे लगाए। सो ओवरऑल ये मैं ये नहीं कहूँगा कि इसकी जो क्वांटम था वो इतना एक्सपेक्टेड था और इतनी जल्दी ये एक्सपेक्टेड था, लेकिन नेचुरली ये एक्सपेक्टेड था, और बहुत सारे ममालिक इस पे डिबेट, डिस्कशन कर रहे हैं। चाइना इसको डिस्कस कर रहा है और कैसे उसको मेजर लेगा। जिस तरह अमेरिका ने जो इनिशियल टैरिफ लगाए पहले 10% और उसके बाद फिर दोबारा उसके रिस्पांस में चाइना ने भी 15% लगाए हैं, स्पेशली कुछ प्रोडक्ट्स पे। सो वॉच एंड सी पे वो चल रहे हैं। लेकिन मुझे ये लगता है नेचुरली मेरा अपना ज़ाती मुशाहिदा है, और मैं ये समझता हूँ कि प्रेसिडेंट ट्रंप एक बिजनेसमैन है। वो नेचुरली एक ऐसी लाइन ज़रूर लेंगे, आज नहीं तो प्रॉब्ली 1 साल बाद या 6 महीने बाद, जिसमें जब ये लीडर्स आपस में बैठेंगे तो को विन विन सिचुएशन निकालने को, जैसे टिकटॉक बैन की बड़ी एक बाज़गश्त सुनाई दी है, बड़ी हिजान खेजी थी। ट्रंप वॉज द प्रेसिडेंट, इसने आकर उसको कुछ देर के लिए हॉल्ट किया जी। सो अब मैंने जैसा कहा ना, वो एक बिजनेसमैन है। उनकी टीम के अंदर, उनके कैबिनेट के अंदर ज़्यादातर बिजनेस ओरिएंटेड या बिजनेस माइंडेड लोग हैं। नेचुरली उसके अंदर कुछ ऐसे हॉकिश हैं जो कि चाइना के अगेंस्ट बात करते हैं, और चाइना को इस बारे में पता है। जहाँ तक आपका सवाल है कि पाकिस्तान को क्या करना है, देखिए पाकिस्तान या बहुत सारे डेवलपिंग ममालिक जो कि जिस तरह मैंने कहा, पाकिस्तान का बिगेस्ट इन्वेस्टर चाइना है, लेकिन बिगेस्ट एक्सपोर्टर यूएस है। तो पाकिस्तान को अपना बैलेंसिंग एक्ट बिल्कुल ठीक करना होगा। हमें ये देखना होगा कि हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनर कितने, जिस तरह मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट प्रेसिडेंट जरदारी ने दी थी ड्यूरिंग हिज विजिट टू चाइना कि हमारा जो नेक्स्ट क्लोजेस्ट पार्टनर है वो तकरीबन 1400 किलोमीटर दूर है। सो उस लिहाज से आई थिंक एक नेबर को और एक ट्रेडिंग पार्टनर को, एक इन्वेस्टर को आपने किस तरह बैलेंस करना है। ये कैसे, नेचुरली चाइना जो है अगर नंबर 2 इकॉनमी है तो नंबर 1 यूएस है, और इस वक्त उसके पास लार्जेस्ट मिलिट्री है, उसका इन्फ्लुएंस है ग्लोबली।
اور اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر ملٹی پولیرٹی ہے. ہم اس دور میں جیسے کہ سوویت یونین کے دور میں کولڈ وار ایرا تھا جہاں پہ 2 کیمپس بن چکے تھے. اس وقت وہ تمام سچویشن فیزیبل بالکل نظر نہیں آتی. تو یعنی کہ اب ایسے ڈیولپنگ کنٹریز کے لیے بھی وہ ایسی اتنی زیادہ سمجھ لیں کہ کوئی پابندی نہیں لگ گئی ان کے اوپر بھی, یا کوئی ایسی شرط لازمی نہیں ہو گیا کہ ان کو بھی ایک کیمپ کے اندر جانا ہے, دوسرے کیمپ کو انہوں نے چھوڑنا ہی چھوڑنا ہے, چونکہ اب تو ملٹی پولر ورلڈ ہے. جی, لیکن ہم نے پچھلے 30 سال کے اندر گلوبلائزیشن کا دور دیکھا. ٹیرف کی موومنٹ تھی, لوگوں کی موومنٹ تھی, انویسٹمنٹ کی موومنٹ تھی, فری نالج کی موومنٹ تھی, گوگل اور اس طرح کی بہت اکنامک انٹرڈیپینڈنس اس لیول کی ہے. بڑھ گئی, انٹیگریشن نہیں, انٹرڈیپینڈنس بڑھ گئی. اور یہ انٹرڈیپینڈنس یو ایس اور چائنا کے درمیان بھی بڑھی ہے, یہ نہیں کہ وہ اس سے آئسولیٹڈ ہے. سو اب اگر ہم یہ ٹیرف وار کی طرف جاتے ہیں تو ایک ریسٹرکٹیو پالیسیز آئیں گی, کمپیٹیٹیونیس بڑھے گی, اور گلوبلائزیشن یا ری گلوبلائزیشن ہوگی. میں یہ تو نہیں کہوں گا ڈی گلوبلائزیشن, اس میں مجھے یہ نظر آتا ہے کہ جو ایشین کنٹریز ہیں یہ آپس میں, اور سینٹر آف گریوٹی اس کا چائنا ہوگا, وہ اپنے آپ کو ریکیلیبریٹ کریں گی. آسیان ہو گیا, پاکستان ہو گیا, اور بھی جو ممالک ہیں وہ ریکیلیبریٹ کریں گے, ڈائیورسیفائی کریں گے وہ کون سے ایریاز ہیں جس میں یہ آپس میں کام کر سکیں. اور پھر نیچرلی آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسے نئے پلیٹ فارمز ہیں جو اسٹرینتھن لے رہے ہیں. ایس سی او ہو گیا, برکس کا پلیٹ فارم ہو گیا, یو ایس ڈالر کے اگینسٹ چائنیز آر ایم بی ہو رہا ہے, بہت سارے ممالک ٹریڈ چائنا کے ساتھ, رشیا کے ساتھ. اور ایسے میں ایک اور بھی ہم ٹرینڈ دیکھتے ہیں, جب امریکہ فرسٹ کی جانب گامزن ہے, اس کی ٹریجیکٹری یہ ہے کہ یہاں سے بھی یو ایس ایڈ بھی ختم کر دو. اب تو بلکہ ایک ڈیبیٹ میں یہ بھی پڑھ رہی تھی کہ جی شاید ورلڈ بینک آئی ایم ایف بھی ختم کرنے کی جانب ٹرمپ سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, وہ شاید ان کو بھی ختم کر دے. تو امریکہ کا جو اکنامک کلاؤڈ تھا, اور جس طریقے سے ایڈ کے ذریعے سے ایک الزام یہ بھی لگتا تھا کہ وہ رجیمز کو کنٹرول بھی کرتے تھے, چونکہ دنیا کے اندر ایک ڈپلومیٹک کلاؤڈ کے ساتھ اکنامک کلاؤڈ جو ہے وہ سب سے زیادہ کارگر ثابت ہوتا ہے. جب ایسے میں اکنامک کلاؤڈ ڈونلڈ ٹرمپ کی پریزیڈنسی میں جب وہ امریکہ سے ہٹ جائے گا تو لیوریج تو آٹومیٹکلی چائنا کے پاس آ جائے گی. وہ اپنا اکنامک کلاؤڈ یوز کرتے ہوئے اس تمام ممالک کو ان کی جو اکنامک نیڈز ہیں ان کو پورا کرتے ہوئے, تو پھر وہ چائنا جو ہے وہ تو الٹیمیٹ ونر ہے. دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ تمام ممالک ڈیولپنگ, ایمرجنگ, جیسا پاکستان بھی, انہوں نے یہ سمجھنا ہے کہ ایونچولی انہوں نے خود اپنے آپ کو اتنا اسٹرانگ کرنا ہے کہ وہ کسی پہ ڈپینڈنٹ نہ ہو. پہلے تو یہ ایک اوور رائڈنگ فیکٹر. اس کے بعد نیچرلی جب یو ایس اے آئی ڈی نکلے گا, یا آئی ایم ایف سے, ورلڈ بینک سے, ڈبلیو ایچ او سے, تو اس نے اناؤنس بھی کر دیا, تو یقیناً چائنا اپنا انفلوئنس ان جگہوں پہ بڑھائے گا. جہاں جہاں سے یو ایس نکلے گا وہاں پر چائنا کو صدقہ ہے یو ایس اے آئی ڈی کی جو کاؤنٹر باڈی ہے, تو چائنا اس میں بنائے گا. اس وقت پھر بعد میں ہم چائنا کو بلیم نہیں کر سکتے کہ جی آپ کا انفلوئنس بڑھ گیا ہے افریقہ میں, ساؤتھ ایشیا میں. نیچرلی وہ دیکھے گا, اور چائنا اس کو بہت کیئرفلی دیکھ رہا ہے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ان تمام ممالک کو, اور اسپیشلی پاکستان کو, خود اپنی ڈپینڈنس کو بڑھانا ہوگا, اپنی انڈسٹریل گروتھ, اپنی ایگریکلچر گروتھ, تاکہ ممالک اس کے ساتھ ٹریڈ کرنے میں اور یہاں پہ لوگوں کے لیے امپلائمنٹ بڑھے تاکہ وہ باہر نہ جائیں. ایون ایک اور بات بھی ہے کہ اگر آپ کو, چونکہ جیو اکنامک ورلڈ آرڈر بھی ہے, اگر آپ کو اپنی ریلیونس ایسا کنٹری دنیا کے اندر مینٹین رکھنی ہے, تو جیسے کہ ٹرمپ کا سٹائل ہے ٹرانزیکشنل, کچھ دو کچھ لو. اگر آپ کے پاس دینے کو کچھ ہے ہی نہیں تو ممالک آپ کے ساتھ کس بیسس کے اوپر تعلقات استوار کریں گے؟ دیکھیں, جو آئی آر کی جو ریئلزم کی پالیسی ہے نا, اس کے اندر مائٹ اور رائٹ کو بہت زیادہ ایکسپلین کیا جاتا ہے, اسٹڈی کیا جاتا ہے. لیکن نیچرلی اب وہ دور بھی ختم ہو گیا کہ آپ بالکل ہی انفلوئنس کر کے, ساتھ ساتھ گلوبلائزیشن کا دور بھی انڈر اسٹریس ہے, کیپٹلزم انڈر اسٹریس آ رہی ہے, بہت ساری جگہوں پہ سوشلزم کی زیادہ باتیں ہو رہی ہیں. سو ایک اوور آل گلوبل آرڈر کے اندر ایک جولٹس آ رہے ہیں, تبدیلی آ رہی ہے. اس لحاظ سے بہت ضروری ہے کہ یہ ایک انفلیکشن پوائنٹ پہ کھڑا ہے گلوبل ورلڈ آرڈر. آئی تھنک فار سب سے گلوب سے زیادہ ہم پاکستان کا سوچتے ہیں, تو پاکستان ایک کراس روڈ پہ کھڑا ہے. پاکستان نے اپنی یوتھ, جس کو ہم ایک اسٹرینتھ آج بتاتے ہیں, ان کے لیے اگر اپرچونیٹیز کریٹ نہیں کی تو ہمارے لیے ایک پرابلم بھی بن سکتی ہے. تو اس لیے ہمیں ایسی اپرچونیٹیز, ایسے وینچرز کرنے ہوں گے. ہمیں چائنا کے ساتھ سی پیک کو فردر اسٹرینتھن کرنا ہوگا, لیکن ساتھ ساتھ ہم نے یو ایس کے ساتھ پارٹنرشپ کو بھی ایکسپینڈ کرنا ہے. یعنی کہ ہم ایٹ دا کاسٹ آف یو ایس پارٹنرشپ جو ہے ہم چائنا کے ساتھ تعلقات نہیں استوار کر سکتے. اچھا, ایک اور بڑا دوسرا یہ کہ یہ بہت ان ممالک کی لیڈرشپ کو, یو ایس ہو گئے, چائنا, ان کو بھی یہ سمجھنا ہے کہ ایک کے ساتھ تعلق یا پارٹنرشپ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسرے کے ساتھ ہماری کوئی دشمنی یا پارٹنرشپ ختم ہو. ہم سب کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں.
چائنا بھی چاہتا ہے کہ ہم یو ایس کے ساتھ, وہ سمجھتا ہے کہ ہماری ایکسپورٹ, بلکہ چائنا یہ سمجھتا ہے خود ایکسپورٹ وہاں کرتا ہے, یہ نہیں کہ چائنا کہیں اور تو نہیں کرتا, یورپ اور امریکہ کو ہی کرتا ہے میجر, اب آسیان کی طرف جا رہا ہے. تو آئی تھنک کہ یہ چائنا بھی یہ سمجھتا ہے بلکہ کہ ہمارے یو ایس کے ساتھ ٹائز چائنیز انٹرسٹ میں بھی ہیں, چائنا یہ بات سمجھتا ہے. اور چائنا کی اور یو ایس کی جو ہسٹری ہے اس میں پاکستان کا ایک رول ہے بڑا بنیادی کسنجر کے دور میں جب وہ ملاقات 70s میں کرائی تھی. اچھا, ایک اور بڑا اہم نقطہ, جو یو ایس, چائنا, پاکستان, ان تینوں ممالک کو اس وقت درپیش ایک تھریٹ دہشت گردی. افغانستان اس وقت ایپی سینٹر آف ٹیررزم کے طور پر ایمرج ہو رہا ہے, اور وہاں پر اس وقت داعش کا جو خطرہ ہے, ہم نے یہ دیکھا کہ وہ اس نے نہ صرف پاکستان کو ہمیشہ نشانہ بنایا, چائنیز کو بھی نشانہ بنایا, امریکہ کو بھی اسے نشانہ بنایا, بلکہ ساتھ میں ماسکو کو بھی نشانہ بنایا. ایسے میں ایک مشترکہ دشمن کو کاؤنٹر کرنے کے لیے آپ ان کا ایک جوائنٹ کاؤنٹر ٹیررزم, ایسا کوئی کوپریشن بنتا ہوا, کوئی نیکسس بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, میرے نزدیک میں چونکہ انویسٹمنٹ اور اکانومی کے ساتھ ریلیٹڈ ہوں, بزنس کے ساتھ, اور بزنس بھی تب آگے بڑھتا ہے جب آپ کی جو اکنامک, جب سیکیورٹی سچویشن ہے وہ فیوریبل ہوتی ہے. لیکن یہ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور انٹر ریلیشن شپ بھی ہے, وہ یہ ہے کہ جب آپ اکنامک ایکٹیویٹی بڑھاتے ہیں تو خود بخود ہی ٹیررزم کم ہوتی ہے. اگر آپ روڈز بڑھاتے ہیں, روڈز کنیکٹ کرتے ہیں, گاؤں دیہات, وہ ایریاز جو ابھی ان ایکسیسیبل ہیں ان کا شہروں سے تعلق ہوتا ہے, تو یہ کاروبار کے مواقع بڑھتے ہیں, جابس کے مواقع بڑھتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی سیکیورٹی کے بہت سارے مسائل کو سنکیانگ مثال ہمارے سامنے, بالکل آپ کے سامنے. تو اسی طرح اگر آپ افغانستان کو اس طرح چھوڑ کے امریکہ چلا جائے گا اور وہاں پہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی اور ایک رجیم ہوگی جو کہ ویمن امپاورمنٹ کی بات نہیں کرتی, ایجوکیشن کی بات نہیں کرتی, تو پھر یہ چیلنجز رہیں گے. تو یہ ایک ملک, ایک آدمی, ایک ریجن کے بس کی بات نہیں ہے اس مینس کو ایڈریس کرنا. سو آئی تھنک ایک گلوبل ایک اسٹرینتھننگ کی ضرورت ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ریسنٹلی پاکستان کی تعریف بھی کی ہے اس سلسلے میں. میرا خیال ہے کہ اس سلسلے میں آپ ممالک آپس میں بیٹھیں گے. میں پوری یقین ہے کہ پہلی جو ملاقات ہوگی پریزیڈنٹ شی کی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی, وہ ایک آئس بریکر کے طور پہ ہوگی. اچھا, تو ہم نے یہ بھی دیکھا ساتھ میں کہ انفارچونیٹلی ہماری کچھ جیو پولیٹیکل اسٹریٹجک ریالٹیز بھی ہیں. ہمارے ساتھ انڈیا کا جو خطرہ ہے وہ ایک ہیجیمون کے طور پہ ریجن کے اندر جو ہے وہ ٹھیکیداری کرنا چاہتا ہے. تو ایسے میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ مودی کے ساتھ کھڑے ہو کے بھی انہوں نے جو ہے بڑی ان کے سٹینڈز کو سپورٹ کیا. وہ ایک کاؤنٹر ویٹ کے طور پر اگر ہم یو ایس کی 2022 کی نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی بھی اگر اٹھا کر دیکھ لیں تو وہ ہمارے سامنے واضح پکچر ہو جاتی ہے کہ کیسے وہ انڈیا کو ایسا کاؤنٹر ویٹ ٹو چائنا ریجن کے اندر پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. اس کے بعد ہم نے سینکشنز بھی بائیڈن رجیم کی جاتے ہوئے دیکھی, پاکستان کے اوپر بھی لگی تھی, چائنیز اینٹیز کے اوپر بھی لگ گئی تھی. اس کانٹیکس کے اندر جب یو ایس یہ سمجھتا ہے کہ انڈیا اس کا نیچرل پارٹنر, نیچرل الائی ریجن کے اندر ہے, تو یہ والی چیز ہمیں چائنا کے قریب مزید جانے کو مجبور نہیں کرتی. دیکھیں, چائنا کے نزدیک تو ہم ویسے ہی ہیں, ہمیں خدا نے چائنا کے ساتھ ہماری باؤنڈریز لگتی ہیں, جغرافیکل باؤنڈریز ہیں, تو ہم اس کے بالکل ساتھ ہیں. مطلب ہمیں بہت زیادہ کمپیلنگ ریزن نہیں چاہیے چائنا کے ساتھ ہونے کے لیے. اور جیسے کہ ہمارے ریلیشن شپ ہے انڈیا کے ساتھ, چائنا کی ریلیشن شپ ہے انڈیا کے ساتھ, تو کوئی ریزن نہیں ہے کہ ہمیں اس کے قریب جانا چاہیے. لیکن آج کے دور میں اور آنے والے کئی صدیوں میں, صدیاں نہ بھی کہیں ڈیکیڈ کے اندر, اکنامک پاور ڈٹرمن کرے گی کہ آپ کی ملٹری اسٹرینتھ کیا ہوگی. اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پاکستان کو اپنی اکنامک ریلیونس جس طرح اپنے اور اکنامک کنورجنس, دونوں ریلیونس بھی اور کنورجنس بھی, چائنا کے ساتھ کنورجنس, باقی ممالک کے ساتھ, آسیان کے ساتھ ہماری بڑی اچھی دوستی انڈونیشیا, ملیشیا, ٹرکی, سعودی عربیہ کے ساتھ ہے. ایکچولی سعودی عربیہ اور مڈل ایسٹ کے اندر انڈین انویسٹمنٹ بڑی ہے, اسی لیے اس کا انفلوئنس بڑا ہے. سملرلی آپ اپنی ہیومن ریسورس کو تیار کریں جو کہ ٹیکنیکلی ہو, جو کہ ان ممالک میں جائے, سی اوز کی پوزیشن لے, اچھے رولز پلے کرے. جیسے کہ ہم نے اس وقت یو ایس میں دیکھا کس طریقے سے انڈین ڈائسپورا دے آر آؤٹ پرفارمنگ ایوری ون. لیکن ساتھ ساتھ ابھی آپ نے ریسنٹ دیکھے بہت سارے نکالے بھی گئے ہیں. تو آئی تھنک یہ ایک ٹرانزیکشنل ٹائم ہے, یہ ایک پروفاؤنڈ چینجز کا ٹائم ہے, گلوبلائزیشن تھریٹ ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ملک آپس میں ریجنل ایکٹیویٹیز نہیں بڑھائیں گے, ٹریڈ کم کریں گے. میرا خیال ہے ٹریڈ اور ٹیکنالوجی کی وجہ سے کچھ کانفلکٹس آئیں گے. ٹیکنالوجی ہمیشہ سے رہے ہیں, ہسٹوریکلی ٹریڈ کی وجہ سے
सिल्क रूट के जैसे हमने अभी रिसेंटली ये भी देखा था कि यूएस चाइना के दरमियान इस वक्त जो है वो चैट जीपीटी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से भी एक तनाज़ा खड़ा हो गया. एक चाइनीज डेवलपमेंट ने अमेरिकन मार्केट्स को, सिलिकॉन वैली को हिला कर रख दिया. और आप डीप सीक अगर यूज करें तो आपको नजर आता है कि वो एक लेवल ऊपर है. बिल्कुल ऐसा नजर आता है. अगर और वो विकिपीडिया की तरह एक ओपन एंडेड मॉडल है जिसके अंदर कोई भी कहीं से बैठकर भी उसके अंदर कंट्रीब्यूट करके उसको शेप अप कर सकता है. और शायद हम गुफ्तगू को इधर ही ख़त्म करें. मेरी ये ख्वाहिश है कि हम सिर्फ यही ना देखते रहें कि हम चाइना डीप सीक बना रहा है और अमेरिका जो है वो चैट जीपीटी, कुछ हम भी अपना बना सकें. और हमारे भी जो आईटी सर्विसेज हैं, जो आपके शुरू में आपने गुफ्तगू में भी इंट्रो में भी बात की कि हमारी जो आईटी सेक्टर है और आईटी सर्विसेज सेक्टर है, इसको ग्रो करने की ज़रूरत है. उसके लिए बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी, हमारी बहुत अच्छी ह्यूमन रिसोर्स है. यूनिवर्सिटीज़ के अंदर नए ग्रेजुएट्स निकल रहे हैं, बिज़नेस कर रहे हैं. बहुत सारों ने शाम को आउटसोर्स किया हुआ है अपना काम यूएस के साथ, दूसरे ममालिक के साथ. सो आई थिंक हमें अब उनको सपोर्ट करना चाहिए. हसन साहब, एक क्विक टेक आपकी इस नशिस्त को कंक्लूड करने से पहले. एक जो सवाल उठाया जाता है अक्सर बहुत सारे बैनुल-अक़वामी मुबस्सरीन की जानिब से कि जो पाकिस्तान का हद से ज़्यादा इन्हिसार जो बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारे हैं, वो ख़ास तौर पे हमें पता है कि किस मुल्क का, किस सुपर पावर का इन्फ्लुएंस उन बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारों के ऊपर है. पाकिस्तान की एक्स्ट्रा डिपेंडेंसी, लाइक पाकिस्तान की तो लाइफ लाइन है ना IMF इस वक्त. तो इस तनाजुर के अंदर जो है वो डेफिनेटली चाइनीज़ को भी तो कुछ रिजर्वेशंस होंगे, उनके कुछ कंसर्न होंगे. जैसे कि ये कहा जाता है कि जो CPEC की सीक्रेसी है, प्रोजेक्ट्स की जो सीक्रेसी है, इसके अलावा डेट रीपेमेंट वगैरह, ये लोन रीपेमेंट वगैरह, तो इन तमाम चीज़ों के हवाले से चाइनीज़ के रिजर्वेशंस आप क्या समझते हैं कि वो क्या हमारी मजबूरी समझते हैं इस बात की कि हमारी एक फाइनेंशियल लाइफ लाइन वहाँ से जुड़ी है, या ये रिजर्वेशंस को एड्रेस करने का सिवाय इसके कोई तरीका नहीं होगा कि हम IMF के ऊपर से अपनी डिपेंडेंसी से पक्की पक्की जान छुड़ाएं? लेकिन सबसे पहले तो ज़रूरी है कि हमें समझना चाहिए कि चाइना भी IMF का पार्टनर है. अब चाहे वो कितने बड़े बैंक्स हैं, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, इन सब का पार्टनर चाइना. तो कि चाइना को नहीं पता होगा कि पाकिस्तान के क्या मसाइल हैं. अभी गुज़िश्ता दिनों में ही चाइना ने 2 बिलियन रोल ओवर भी किया 1 साल के लिए. तो ऐसे तो नहीं ना कि पाकिस्तान पे वो पैसे निछावर कर रहे हों. उनके पास पूरी एक प्लानिंग है, उनको अंदाज़ा है कि पाकिस्तान के चैलेंजेस क्या हैं. इसीलिए वो CPEC लाए थे, इसीलिए वो इंडस्ट्रियलाइजेशन लाना चाहते हैं ताकि पाकिस्तान अपने पैरों पे खड़ा रहे. किसी को भी अपनी नेबरहुड में एक चैलेंजिंग इकोनॉमी नहीं चाहिए होती. हर अच्छा मुल्क, तरक्की याफ्ता मुल्क चाहता है कि जैसे वो तरक्की कर रहा है उसकी नेबरहुड में भी तरक्की हो. उनकी, जिस तरह आपने कहा कि इंटरडिपेंडेंस बढ़े, रेलेवेंस बढ़े, कोऑपरेशन बढ़े. सो आई थिंक कि चाइना बिल्कुल समझता है. चाइना ज़रूर ये चाहता है, और कोई भी मुल्क जो हमारा दोस्त है वो चाहता है कि हमारी जो पॉलिसी साइड में इश्यूज़ हैं, हमारे जो रेगुलेटरी इश्यूज़ हैं, हमारे जो टैक्स रिलेटेड इश्यूज़ हैं, हमारे कैपेसिटी पेमेंट, सिक्योरिटी इश्यूज़ भी हैं, इन सब को पाकिस्तान खुद एड्रेस करे. और इस सिलसिले में उसको जो भी हेल्प चाहिए वो उन ममालिक से ले, चाहे वो फाइनेंशियल हेल्प चाहिए हो, चाहे टेक्नोलॉजी हेल्प चाहिए हो. नेचुरली सिक्योरिटी के लिए वो ह्यूमन रिसोर्स तो पाकिस्तान में नहीं लाएंगे, ये हम अलाउ भी नहीं करेंगे. लेकिन टेक्नोलॉजी समझना, सीखना. और देखें चाइना के अंदर चाइनीज़ सर्विलेंस मॉडल का हम बेहतरीन फ़ायदा उठा सकते हैं. और जिस तरीके से AI के अंदर उनके एडवांसमेंट्स हैं, इवन हमने ये देखा कि जो गज़ा का जो वॉरफेयर था, थिएटर ऑफ वॉर, वो तो पूरी की पूरी जंग ही AI सर्विलेंस के ऊपर लड़ी गई है. तो पाकिस्तान चाइना से सिक्योरिटी की मद के अंदर सबसे बड़ी हेल्प इस फील्ड के अंदर ले सकता है. तो हसन दाऊद साहब, आज की नशिस्त को यहीं पे कंक्लूड करते हैं. आपके साथ तो डिस्कशन रात तक चलती रहेगी वरना तो, लेकिन खैर अब इसको कंक्लूड भी करना है. आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, जिससे कि हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान ने बड़ी खूबसूरती से, बड़ा कॉम्प्रिहेंसिवली हमें यह बताया कि आपको जैसे सुपर पावर टसल एक नई स्टार्ट होगी है दुनिया के अंदर. इस वक्त जो ग्लोबल ऑर्डर है वो अंडर स्ट्रेन है, मल्टीपल चैलेंजेस का सामना कर रहा है, कॉम्प्लेक्सिटीज़ का सामना कर रहा है. ऐसे में एक बात तो अटल है कि अगर आपको अपनी रेलिवेंस जो है इस दुनिया के अंदर मेंटेन रखनी है, चूँकि एक ट्रांजैक्शनल वर्ल्ड ऑर्डर है जिसमें प्रोफाउंड शिफ्ट्स आ रहे हैं, तो यहाँ पर आपको इकोनॉमिकली बड़ा मजबूत, बड़ी साउंड फुटिंग के ऊपर होना पड़ेगा. चूँकि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर, या चंद डेकेड्स के अंदर, या चंद सालों या चंद सदियों के अंदर ट्रेंड ये बन जाएगा कि जिसकी इकोनॉमिक माइट होगी, मिलिट्री माइट भी उसी के पास ही होगी. अपनी मेज़बान सारा खान को दीजिए इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.